बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन सल्ला अलैहि सलातन वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि अशरा सलवातिन व हुत्तत अन्हु अशरु खतियातिन व रुफ़िअत लहु अशरु दरजातिन। सुनन निसाई। फजीलत वाले अमाल के मुतलिक साड़ी बात चल रही है। पहली बात जड़ी है फजीलत वाले अमल के मुतलिक, यानी कुरान मजीद पढ़ना, सीखना, सिखाना और इस ते अमल पैरा होना बड़ा ही अहमियत का अमल और फजीलत वाला अमल है। दूसरा अमल जड़ा इस हदीस मुबारक के अंदर बयान होया है वह है इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते दरूद पढ़ना। सब तो बेहतरीन मसरूफियत अगर कोई है तो ये आ कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात ते दरूद पढ़ा जाए, क्योंकि अल्लाह ने खुद भी रहमतां दा नुज़ूल फरमांदे ने और हुक्म दिता है इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। बेशक अल्लाह रहमतां दा नुज़ूल फरमांदा है और फरिश्ते अल्लाह दे नबी ते दरूद भेजदे ने। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। ऐ ईमान वालियो तुसी भी इमाम कायनात मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते दरूद पढ़ो। दरूद एक इतनी बाकमाल और इतना अच्छा जिक्र है कि यकीनन अगर इंसान इसनू जिस इरादे नाल पढ़ दे कि अल्लाह मेरी फलां मुराद नू पूरा कर दे तो उस बंदे दी मुराद अधूरी नहीं रहिंदी बल्कि अल्लाह तबारक व तआला पाया तकमील तक पहुँचा देंदे ने। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते फरिश्तियां दा दरूद भेजना, अल्लाह दी रहमतां दा नुज़ूल फरमाना और अल्लाह दा हुक्म होना कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते दरूद पढ़ो। बल्कि एक हदीस के अंदर आंदा है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अज आसमान तो एक ऐसा फरिश्ता उसने रब को इजाजत तलब की है, आज तो पहले दुनिया के ऊपर नहीं आया। अल्लाह पूछते ने कि बई तेरा इजाजत तलब करने का मकसद की है? तो फरिश्ता कहना अल्लाह जी मैं जाके जमीन के सामने तुहाडे नबी दे दरूद पढ़ना चाहना वा और मैं सलाम भेजना चाहना, इस वास्ते मैनू इजाजत दो मैं ताकि जाके नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते दरूद पढ़ा। तो आप ते दरूद भेजण वास्ते इजाजत किने तलब की है? फरिश्ते ने अल्लाह को। अल्लाह ने इजाजत दे दी और नाल फरमाया साडा पैगाम भी लै जाओ। सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जन्नत दियां औरतां दी सरदार होणगियां और सैयदना हसन हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा जन्नत के नौजवानों के सरदार होंगे। तो फरिश्ते ने स्पैशल इजाजत तलब की है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते दरूद भेजा। कितनी अहमियत का अमल है दरूद, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते पढ़ना, सलाम पढ़ना कितनी अहमियत का अमल है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ओ महफिल और मजलिस क़यामत वाले दिन बाइसे हसरत होएगी इंसान वास्ते, जिस तरह ना पशेमांद होएगी इंसान वास्ते ओ महफिल मजलिस जिस मजलिस के अंदर बंदा बैठा है लेकिन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते दरूद नहीं पढ़िया, वो महफिल इंसान वास्ते हसरत का बाइस बन जाएगी क़यामत वाले दिन। तो जदों भी जिस महफिल के अंदर भी बैठो तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते दरूद जरूर पढ़ो, क्योंकि आप दी मोहब्बत का तकाजा है कि आप ते कसरत दे नाल दरूद पढ़िया जाए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कुरान की आयत पढ़ी, नाज़िल हुई, फरमाया वमन युतिइल्लाह वर रसूल फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन व हसुन उलाइका रफ़ीका। जिहड़ा अल्लाह और उसके रसूल की इताअत फरमा बरदारी करता है, अल्लाह क़यामत वाले दिन उन्होंने नबियों का साथ, सिद्दीकीन सच्चियां का, शुहदा सालिहीन का साथ अता करेगा। तो सहाबा इकराम ने जो आयत करीमा सुनी तो एक सहाबी सैयदना सुबान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे आंदा है कि घरों होके वापस आए, परेशान हो गए, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जी
ये आयत दसदी है कि नबियां का दर्जा उच्चा होएगा, सिद्दीकीन का उस तो नीचे होएगा, शुहदा का उस तो नीचे, सालिहीन का उस तो नीचे होएगा। तो महबूब जी इत्थे दुनिया ते असीं तुहानूं वेखदे हां, साडे गम अल्लाह दूर फरमा दिंदा है, तुहानूं वेखण दी बरकत नाल अल्लाह गम दूर फरमा दिंदा है। तो क़यामत वाले दिन असीं जिहड़ा थल्लड़े दर्जे च होना, तुसीं उत्थे वाले दर्जे च होवोगे, असीं तुहानूं किस तरह वेख सकांगे। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अल मरउ मा मन अहबबता, वो बंदा उस नाल होएगा जिस नाल वो मुहब्बत करदा होए। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फिर सहाबा आंदे ने कि सब नालों खुशी ज़्यादा इस आयत हुई, क्योंकि असीं आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाल सब तो बढ़ के मुहब्बत करते सन। तो आप दी मुहब्बत का तकादा है कि आप ते कसरत नाल दरूद पढ़िया जाए, आप नाल मुहब्बत की जाए। बहुत सारे लोग ये इल्ज़ाम देते हैं सानू, लोग आते हैं जी ये दरूद नहीं पढ़ते। अल्लाह की कसम साड़ी अकीदत मुहब्बत ते गौर करो। अकीदत आके असी अकीदा नहीं खराब करना चाहते, सुन्नत नूं खराब नहीं करना चाहते। जे इस्लाम सानू इजाजत देंदा ना कि जो दिल करदा है तुसी करो, नबी अलैहिस्सलाम दी मुहब्बत च गुलब करो, जो दिल करदा है करो। अल्लाह की कसम है लोग आंदे ना कि तुसी अज़ान तो पहले नहीं दरूद पढ़दे। साडा ते अकीदा आंदा, साडी मुहब्बत अकीदत आंदी है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, एक एक जुमला पढ़ के आप ते दरूद पढ़िया जाए, शुरू ते भी एक एक जुमला पढ़ के दरूद पढ़िया जाए। साडी अकीदत ये आंदी है, क्योंकि साडा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो इलावा कोई होर कोई नहीं है ही नहीं। तो बात दसन दा मकसद है सब नालों ज़्यादा मुहब्बत आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे नाल। असीं तो मस्जिद च वड़दे हैं, पढ़ते हैं, आप तो दरूद पढ़ते ही, दरूद पढ़ते तो आंदे ने अजान माइक के नेड़े ते आने की बड़ी दूर की बात है। असीं तो वड़दे ही आने बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि रब्बिग़फिरली ज़ुनूबी वफ़्तह ली अबवाब रहमतिक, दुआ उहदे विच असीं शुरू ते दरूद पढ़दे। तो बई दरूद नाल मुहब्बत कीजिए आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाल। क्यों ऐ ज़हन नाल पढ़ो ना कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जी तुसी जिंदगी दा एक एक लम्हा अपनी उम्मत की फिक्र च गुजारिया है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इतनी तकलीफ मसाइब उम्मत वास्ते बर्दाश्त कीतियां ने, तेरे मेरे तक दीन पहुँचाने वास्ते आपने ये तकलीफ बर्दाश्त कीतियां ने। महबूब जी तुसी ताइफ दी वादियां ने पत्थर खादे ने, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुहाडे अल्लाह रहमतां दा नज़ूल फरमाए। नबी अलैहिस्सलाम जी तुसी मक्का साडे वास्ते छड्डिया है, दरूद भेजो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप दियां तकलीफ मसाइब साडे वास्ते एक मद्दे नज़र रख के फरिश्त बना के नाल नाल पढ़ते जाओ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आपने कोई साडे वास्ते दीन पहुँचाने वास्ते कोई कम मसाइब बर्दाश्त किए ने, आपने साडे वास्ते किए ने। इस वास्ते साडा हक बनता है, मुहब्बत का तकाजा यह बनता है कि लम्हा ब लम्हा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते रहमतां दी दुआ की जाए, दरूद पढ़िया जाए। आपने अपना घर छड्डिया है, साडे वास्ते छड्डिया है, इस दीन वास्ते छड्डिया है, मक्का छड्डिया है, इस दीन वास्ते छड्डिया है। अपनियां बेटियां नूं शहीद करवाया है, सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ओ यार साडे वास्ते करवाया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। महबूब जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लाख बार तुहाडे ते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। असीं किथे आने ना पढ़ो, करोड़ बार पढ़े जाते, दिन च पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। जिन्नियां कुर्बानियां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दे दी ना, अल्लाह की कसमें असी सारी जिंदगी या हर सांस के नाल दरूद पढ़ते जाइए, हक अदा हो सकता नहीं हो सकता। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात दरूद पढ़ो। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक हदीस से गौर कर लो, कल अबू दाऊद के अंदर हदीस फरमाया जेड़ा बंदा, जिस बंदे का यह ज़हन है कि मेरी फलां मुराद पूरी हो जाए, वो बंदा इस मुराद नूं ज़हन च रख के दरूद पढ़ता जाए, मंगे रब कोलों नाम ही अल्लाह वैसे पूरी कर देगा। तजर्बाशुदा गल्लां ने। ऐसा हदीस मुबारका दे अंदर वेखो दरूद पढ़न की अहमियत, अजर कितना है। सैयदना अनस बयान करते हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है मन सल्ला अलैया सलातन वाहिदतन, जिस बंदे ने एक बार मेरे ते दरूद पढ़िया,
صلی اللہ علیہ عشرہ صلوات، اللہ تبارک و تعالیٰ اس تے 10 رحمتاں دا نزول فرما دے گا۔ اگے فرمایا کہ یہ وحطت عنہ 10 خطیات، اللہ 10 خطاواں نو معاف فرما دے گا۔ 10 غلطیاں نیکیاں بھی تے خطاواں بھی معاف، نیکیاں مل رہی ہیں، خطاواں معاف ہو رہی ہیں، رحمتاں دا نزول ہو رہا۔ ورفعت لہو 10 درجات، اللہ اسے 10 درجات نو بلند فرما دے گا۔ تے جنت ایک درجہ زمین و آسمان دے خلا دے برابر ہے، ایک درجہ۔ تے جڑا ایک واری نبی علیہ السلام دے درود پڑھے گا، اللہ اسے 10 درجے جڑے نے جنت دے اندر بلند فرما دے گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تے درود پڑھو، صحابی آیا فوراً دعا منگنی شروع کرتی، نبی علیہ السلام نے فرمایا جلدی کیتی ہے تو اللہ دی تعریف کر، نبی علیہ السلام تے میرے تو درود پڑھ، پھر دعا کر، اللہ تیری دعا نو قبول فرما لے گا۔ صحابی آیا نبی علیہ السلام جی میں دعا کرنا، فرمایا کس انداز نہ کرنا محبوب جی، اے انداز ہے۔ فرمایا تو اس طرح کر، ان زدتا فہو خیر اللہ، اگر تو زیادہ کر لے درود، ایک حصہ تھوڑے درود پڑھی جائے تے 3 حصے اپنے مانگی دا اللہ کو، ان زدتا فہو خیر اللہ، اگر تو زیادہ کر لے تیرے واسطے بہتر ہے۔ صحابیاں دا چلو ٹھیک ہے، ادھا کر لیں گے، ادھا درود پڑھیں گے، دعا دا حصہ ٹائم جڑا ادھا درود پڑھیں گے، ادھا کی کریں گے اپنے رب کو منگاں گے۔ فرمایا ان زدتا فہو خیر اللہ، اگر تو زیادہ کر لیں تیرے واسطے بہتر ہے۔ محبوب جی 3 حصے تھوڑے تے درود پڑھیں گے، ایک حصہ مانگ لیں گے۔ فرمایا ان زدتا فہو خیر اللہ، اگر تو زیادہ کر لیں تیرے واسطے بہتر ہے۔ صحابیاں دا محبوب جی اللہ کو منگا گے کچھ نہیں، تھوڑے کو درود تھوڑے تے درود بھیجدا رہاں گے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا تو درود بھیجنا تیرا کام ہے، تیریاں ہر مشکلاں نو آسانیاں اندر تبدیل کر دینا رب العالمین دا کام ہے۔ تو آپ تے درود پڑھو، دلوں جانو کہ درود پڑھو، یہ ساریاں چیزاں سامنے رکھ کے نبی علیہ السلام تے درود پڑھو جنہ پڑھیا جاندہ ہے۔ تو گویا کہ جڑا بندہ درود پڑھتا ہے وہ واسطے 10 نیکیاں دا سبب ہے، رحمتاں دا سبب ہے، 10 گناہاں دی معافی دا سبب ہے، اور اسی طرح 10 درجات دی بلندی دا سبب ہے۔ جڑا بندہ امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے پڑھ دے درود پڑھیے لیکن مسنون پڑھیے، جڑا قرآن و حدیث تو ثابت ہے، اور ساڈا ایمان ہے جڑا بندہ نماز امام کائنات تے درود پڑھدا نہیں اس بندے دی اللہ دعا ہی نہیں قبول فرما دے۔ لوگ آندے نے جی اے آندے نے کہ نبی علیہ السلام دا نماز خیال آ جائے نعوذ باللہ نماز ٹوٹ جاندی ہے۔ تو مینوں اے دسو جدوں درود پڑھیا جائے گا کیا بے ساختہ نبی علیہ السلام دا خیال ذہن چ نہیں آئے گا؟ اسی آنے وہ قبول ہی نہیں ہوندی جہاں ذہن چ نبی علیہ السلام دا خیال ہی نہیں آندا۔ نماز دے وچ جس تے نماز نبی علیہ السلام دا خیال نہیں آندا دی نماز رب قبول ہی نہیں کردا۔ تو آپ علیہ السلام تے درود پڑھو، لکھو نام تے درود پورا لکھو، تسلی نہ لکھو کوئی بات نہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اے پورا لکھو درود۔ اے نا سوال پا کے جناب اگے ٹور چو، اے عقیدت ظاہر کردا ہے کہ کنی کا عقیدت ہے اس بندے نے، اس نے مغرو لایا ہے کہ اس نے درود پڑھا ہے۔ آپ علیہ السلام تے پورا درود پڑھو، تسی حدیث دیاں کتاباں چوک کے ویکھ لو، محدثین نے لکھاں واری لکھیا ہے لیکن پورا لکھیا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو جنی واری ہو سکتا ہے آپ تے کثرت دے نال درود پڑھو۔ جیڑا بندہ صبح ٹائم 10 واری تو 10 واری شام نو درود پڑھ دے نا، اس بندے واسطے ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ معافی بھی، درجات دی بلندی بھی اللہ تعالیٰ کرتا ہے، اور نبی علیہ السلام ایسے بندے دے حق سے قیامت والے دن شفاعت کریں گے۔ تو آپ تے جنہ درود پڑھے جاندہ ہے پڑھو، اللہ پاک سانو عمل کرنے دی توفیق عطا فرمائے، وما توفیق الا باللہ۔